SAK कन्वेंशन हॉल, हर फंक्शन होगा खुशहाल। जी हाँ, शहर का सबसे खूबसूरत, सबसे शानदार हाईटेक AC फंक्शन हॉल SAK कन्वेंशन हॉल, IB अपोजिट रोड, शेखर नगर, रायचूर। कपड़ों के लिए एक बड़ा ब्रांड रमेश ड्रेसेस, 0 साइज से लास्ट साइज तक, हर वो फैंसी और फैशनेबल कपड़े, हर एक की पसंदीदा शॉप रमेश ड्रेसेस, कंप्लीट फैमिली शॉप, उस्मानिया मार्केट, क्लॉथ बाजार, रायचूर। आदाब नाजरीन, A1 TV उर्दू में आप सभी का खैर मकदम है। अगर आप नए हैं तो रायचूर का वाहिद उर्दू टीवी चैनल A1 TV को आप सब्सक्राइब करिए और उर्दू को फरोग दीजिए। नाजरीन, आज की अहम खबर, जश्न शेखुल इस्लाम का शानदार इनेकाद। शहर के सिया तालाब में अमृत हॉस्पिटल के करीब रॉयल फंक्शन हॉल में एक अजीम शान जलसा जश्न शेखुल इस्लाम शानदार पैमाने पर मनाया गया। पूरा फंक्शन हॉल अवाम के हुजूम से खचाखच भरा रहा। यहाँ तक के अवाम बानिए जामिया निज़ामिया के तालीमात को सुनने के लिए नीचे तक बैठकर देर रात तक सुनते रहे। ये जलसा रात 9 बजे शुरू हुआ। हाफिज आसिफुद्दीन साहब इमाम खतीब नूरानी मस्जिद ने क़िरात कलाम पाक से इस जलसे का आगाज किया। इसके बाद मोहम्मद इस्माइल ने अपनी प्यारी आवाज़ में नात का नजराना पेश किया। इसके बाद नौजवान मुखर्रिर नजीब अहले सुन्नत मौलाना सैयद अहमद गौरी नक्शबंदी साहब क़िबला हैदराबाद ने अपने शोला बयान अंदाज में शेखुल इस्लाम के उनकी ज़िंदगी के वाक़यात को पेश किया। मौलाना मोहम्मद रफ़ीक अहमद अनवारी साहब क़िबला इमाम खतीब जामिया मस्जिद अंदरून खिले ने तमाम लोगों का इस्तकबाल करते हुए बानिए जामिया निज़ामिया और जामिया निज़ामिया के हालात और मंजर को पेश किया और अवाम से भी अपील की कि जश्न शेखुल इस्लाम में आए हैं तो जलसे के फ़ौरन बाद ताम से भी फारिग होकर जाएं। इनके बाद हाफिज व कारी मौलाना अब्दुल शुक्र साहब के फर्जंद हाफिज मोहम्मद अनवारुल्लाह ने बानिए जामिया निज़ामिया की याद में एक मनखबत पेश की। मनखबत के फ़ौरन बाद जिस सादा मिजाज शख्सियत को जिनको देखने सुनने के लिए लोग बेचैन हो रहे थे, अताए शेखुल इस्लाम मौलाना मुफ्ती सैयद शाह अजीज़ुल्लाह क़ादरी साहब क़िबला हैदराबाद ने अपने प्यारे अंदाज में शेखुल इस्लाम इमाम मोहम्मद अनवारुल्लाह फारूकी फजीलत जंग रहमतुल्लाह अलैह के रूहानी मनाजिर और इनके हालात ज़िंदगी के मामलात पर इस तरह से रोशनी डाली कि लोग उनकी तकरीर को सुनते ही रह गए। इस तरह देर रात तक के जलसा चलता रहा। जलसे के फ़ौरन बाद डॉक्टर मोहम्मद रियाजुद्दीन एडमिनिस्ट्रेटर भंडारी हॉस्पिटल ने तमाम उलमा इकराम और मुखर्रिरीन की शालपोशी और गुलपोशी की और तमाम सामाइन के लिए ताम का भी अहतमाम किया गया था। इस अजीम शान जलसे की निज़ामत मस्जिद नूरानी के खतीब हाफिज एजाज अहमद ने की।
کہ ہے شفا ان میں، حروف ایسے ہیں اس میں کہ ہے شفا ان میں، کلام رب کا نبی کی زبان ہے قرآن۔ اسی قرآن مجید سے ہمارے تعلق کو جوڑنے کے لیے حافظ قاری محمد آصف الدین صاحب قبلہ امام مسجد نورانی رائچور وہ آئے اور اپنی ابتدا کے کلام پاک سے اس جلسے کا آغاز فرمائے۔ حافظ صاحب کھڑے ہوئے ہیں، الحمدللہ شرکاء کے لیے کرسیوں کا معقول انتظام ہے، آپ جلسہ میں اندر تشریف لائیں اور اسٹیج کے دائیں جانب جو نشستیں رکھی گئی ہیں اس نشستوں پر بیٹھ کر اطمینان کے ساتھ آپ علماء کرام کے خطابات کو سماعت فرمائیں۔ اور جو نعت خواں صاحب آپ تمام حضرات کے روبرو ہیں، ان کے لیے شعر عرض کرتا ہوں۔ لبوں سے پھول جھڑتے ہیں جب یہ نعت پڑھتے ہیں، لبوں سے پھول جھڑتے ہیں جب یہ نعت پڑھتے ہیں، زبان کی سرخ اپنی آنکھوں میں مدینے کو بسائے رکھنا، رسول اللہ ہوگا آپ آئے تو میرے گھر میں اجالا ہو جائے۔ مگر آج الحمدللہ ابنائے نظامیہ اور احبائے نظامیہ نے بعد جلسے کے تناول طعام کا انتظام بھی، طعام ماحضر کا اہتمام بھی کیا ہے۔ اب تم ایسا کیا کرتے ہو کہ آج میں سویا ہوا تھا کہ میرے خواب میں سرکار علیہ السلام تشریف فرما ہوئے اور کہا مدرسے نظامیہ میں ایک بچہ بھوک سے بے چین ہے، جا کر اس کے کھانے کا انتظام کرو، تو میں تمہارے لیے کھانا لے کر آیا، اب تو تم خوش ہو۔ تو اس بچے نے اظہار خوشی کی، کہا یہ بتاؤ تمہارا عمل کیا ہے؟ بچے نے کہا بس اپنے باپ کو یاد کرتا ہوں، جب سب کچھ یاد ہو جاتا ہے تو بیٹھ کر کے درود شریف پڑھتا ہوں۔ تو تذکرہ اس شخصیت کا ہے جس شخصیت کو آقا کائنات خواب میں آ کر اپنے مدرسے کے غریب طالب علم کے لیے کھانے کا اہتمام کرتے ہیں، اور پھر آپ کا یہاں تذکرہ ہو، کھانے کے بغیر آپ جائیں تو یہ بڑی ناانصافی ہوگی۔ اس لیے تمام ابنائے نظامیہ کا اس بارے میں اور محبین نظامیہ کا اور معاملین نظامیہ کا ہر درجے ممنون و مشکور ہوں۔ اللہ ان کو خوب خوب برکتوں سے نوازے، اللہ پاک آج کی اس محفل کو قبول فرمائے۔ آج جس شخصیت، وہ ایک شخصیت نہیں بلکہ ایک شخصیت کے اندر پوری انجمن، اللہ تعالی اپنی دین کی خدمت کے لیے ایسے لوگوں کو چن لیتا ہے اور ایسی شخصیتوں کو اللہ پیدا کرتا ہے کہ ہزاروں لوگ مل کر بھی وہ کام نہیں کر سکتے، تنہا ایک شخص سے اللہ وہ کام، اور اسی شخصیت کا تذکرہ سننے اور سنانے کے لیے ہم جمع ہیں۔ ایسی شخصیتیں اللہ تعالیٰ دنیا میں جب بھی ضرورت پڑتی ہے بھیجتا ہے اپنے دین کی حفاظت کے خاطر۔ انہیں باعظمت ہستیوں میں حضرت شیخ الاسلام امام محمد انوار اللہ فاروقی بانی جامع نظامیہ علیہ رحمت و رضوان، ہمارے استاد محترم مفکر اسلام مولانا مفتی خلیل احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ شیخ الجامعہ جامع نظامیہ اکثر فرمایا کرتے ہیں، علماء کو
اگر ہم دیکھیں تو کوئی عالم تفسیر کا ماہر ہوتا ہے، فن تفسیر میں وہ امامت کا درجہ رکھتا ہے، تو دنیا اس کو مفسر کہتی ہے، شیخ التفسیر کہتی ہے، جاتا ہے دنیا اس کو محدث کہے گی، دنیا اس کو شیخ الحدیث کہے گی۔ کوئی لغت کا ماہر ہو، کوئی ادب کا ماہر ہو، وہ ادیب کہلاتا ہے، وہ شیخ الادب کہلاتا ہے۔ کوئی معقولات کا ماہر ہو، وہ متکلم بنتا ہے، وہ شیخ المعقولات کہلاتا ہے۔ تو کوئی حدیث کا ماہر، کوئی تفسیر کا ماہر، کوئی ادب کا ماہر، کوئی فلاں فن ہو، اس فن کا شیخ کہلاتا ہے۔ لیکن ایک ہی شخص جب وہ تفسیر کا بھی امام ہو، وہ حدیث کا بھی امام ہو، وہ فقہ ہے، اور ہر فن میں جو امامت کا درجہ رکھے، اس کو شیخ الحدیث، شیخ التفسیر نہیں، شیخ الاسلام کہا جاتا ہے۔ تو شیخ الاسلام کہے تو الگ بات ہے، لیکن زمانے کے بڑے بڑے علماء، اولیاء اللہ نے کرتا ہے۔ کمال تو وہ ہے کہ بڑے بڑوں نے جس کی تعریف کی ہے، اور شیخ الاسلام کی ذات وہ ہے کہ یہ کمالات اللہ نے اپنے استاد کی تعریف کرتا ہے، لیکن استاد کی شاگرد کی تعریف کرے، استاد کا نام امام انوار اللہ۔ میرے بزرگوں اور دوستوں، بڑے بڑوں نے ان کی عظمتوں کو مانا ہے، اور آپ کی زندگی کو دیکھا جائے، نظر ڈالی جائے، علم شریعت میں دیکھو، وہاں پر امام مقتدی مانے جاتے ہیں۔ جس فن میں صاحب قبلہ سے امام افروز خطاب سیدی شیخ الاسلام کی شخصیت کے تعلق سے سماعت فرما رہے تھے۔ قبر بشان حضور شیخ الاسلام علیہ الرحمت و رضوان پیش ہے، بغور سماعت فرمائیں۔ جامعہ حکم نبی سے آپ نے قائم کیا، بارگاہ مصطفیٰ سے رابطہ انوار ہے، سنیت کا اس دکن میں ارتقاء انوار ہے۔ اللہ پاک نے علماء کرام کو حبیب پاک کی وراثت میں علم عطا فرمایا، پھر اس کے ذریعے حبیب پاک کی امت کی رہنمائی کا کام ہوتے ہیں۔ ابھی ہم نے نورانی بیان میں سننے کا شرف حاصل کیا ہے۔ سیدی حضور بانی جامع قبلہ علیہ رضوان اللہ کے حبیب کے خواب میں اشارہ کرنے کی وجہ سے دکن تشریف لائے، اور یہاں سے آپ نے علم کی شمع کو روشن کیا، وہاں سے علم کے انوار چمکتے رہے، تو آج تک اس کی روشنی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور یہ روشنی مشرق سے مغرب تک، شمال سے جنوب تک چمک رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالی قیامت تک اس کے انوار چمکتے رہیں گے، کیونکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر یہ دینی مدرسہ قائم کیا۔ سیدی حضور بانی جامع صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی شریعت مطہرہ کے پاکیزہ علوم کو حاصل کیا، درس تفسیر، درس حدیث، درس فقہ، درس ادب، تمام اعلیٰ درجے کی شریعت کے علوم پر آپ نے کامل طور پر دست حاصل کیا، اس پر قابو پایا۔ اس کے ساتھ آپ نے معرفت کے علم کو کامل طور پر حاصل کیا۔ اس کے بعد اسی پاکیزہ علم کو آپ نے حبیب کی امت کے لیے جاری فرمایا۔ مدرسہ نظامیہ کے ذریعے بھی آپ کا وہ فیضان جاری ہے۔ آپ سے فیض پانے والے علماء، پھر ان سے فیض پانے والے، اس طرح بھی سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ پھر آپ کی پیاری پیاری کتابوں کے ذریعے بھی آپ کا علمی فیض جاری ہے۔ آپ اصل میں ناندیڑ شریف میں آپ کی ولادت باشہادت ہوئی، اور آپ خاندان شریف کی زندگی گزارنے والے تھی۔ آپ کی پرورش خاندان شریف میں ہوئی۔ آپ کا خاندان خاندان شریف کا خاندان ہے جو ناندیڑ سے گھنٹے کا رہتا ہے۔ آپ چونکہ اللہ اور اس کے رسول سے بے حد محبت فرماتے تھے، اس لیے اپنی پہلی مرتبہ حج کو تشریف لے گئے۔
हबीब पाक के दरबार में हाजिरी शरफ हासिल करते रहे। एक मरतबा चाहा कि मेरी सारी ज़िंदगी हबीब पाक के कदमों में गुजर जाए, आका के शहर में गुजर जाए। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में इशारा फरमाया, तुम दक्कन जाकर दीनी मदरसा कायम करो। तो आपने अपने पीर और मुर्शिद हजरत सईदी हाजी इमदादुल्लाह हाजिर मक्की अलैहि रहमतुल्लाह से हबीब पाक के ख्वाब में जो हुक्म का इशारा हुआ उसको बयान किया और इस पर अपने गम का भी इजहार किया कि मैं हबीब पाक के दरबार में लग जाना चाहता हूँ, लेकिन अल्लाह के हबीब का हुक्म दफन को जारी करा। गम हुआ कि हबीब के दरबार से जुदा होने का टाइम आ रहा है। तो आपके पीर और मुर्शिद ने फरमाया, जब अल्लाह के हबीब का हुक्म है आप दफन जाओ, आप जमीन से जुदा हो रहे हो हबीब पाक की, मगर हबीब पाक से जुदा नहीं हो रहे हो। जहाँ तुम हो हबीब पाक तुम्हारे हर जगह साथ रहेंगे। ये खुशखबरी आपके पीर और मुर्शिद ने सुनाया। इसके बाद आप तशरीफ लाए। जैसा कि हम देख रहे हैं हबीब पाक हमेशा आपके साथ है, हर मामले में साथ है। आपने जामे निजामे कायम किया। इसके बाद तुलबा फैज पाते पाते मौलवी बने, आगे तरक्की करते रहे। अब अस्नादात तकसीम करने का मौका आया। सबसे पहले जो जलसा हुआ तुलबा को अस्नादात पता करने का, तब दूसरे दिन अस्नादात तकसीम होने वाले एक दिन पहले ही उस मदरसे के सरपरस्त जिम्मेदार मुनादी में जब मदरसा है, उनके ख्वाब में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलवा जाहिर हुआ और ख्वाब में फरमाते हैं मुल्तज़िम साहब से वहाँ के मदरसे के, तुम जो तुलबा को अस्नादात देने वाले हो लाओ ताकि मैं भी दस्तखत से उसको मुदय्यन फरमाऊं। तो सबसे पहले जो तुलबा फारिग हुए और सबसे पहले अस्नादात जिन तुलबा को दिए गए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन अजीम तुलबा की अस्नादात पर ख्वाब में दस्तखत भी फरमाया। तो जहाँ आपने इशारा करके भेजा वहीं पर आपकी खास नजरे इनायत नजर आ रही है। इसके साथ हम देख रहे हैं कि जिस मकसद के तहत अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन वली कामिल को भेजा है, आप उसमें कामिल तौर पर आला दर्जे की कामयाबी हासिल फरमाते हैं। ताने माहदर का इंतज़ाम है, तबरुक आप ज़रूर तनावल फरमाते हुए जाएँ और नाका फरमा रहे हैं और अपनी मोहब्बतों के आए। भंडारी हॉस्पिटल जो शहर का एक मशहूर मारूफ हॉस्पिटल है, वहाँ पर आपकी बड़ी ही नज़ीर खिदमात हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये मोहब्बतें हैं डॉक्टर साहब की कि उलमा को सुना भी है, इत्मीनान से बैठे भी हैं। यकीनन पेशे से डॉक्टर हैं, जरूर आप तमाम हज़रात के लिए तनावुल ताम का इंतज़ार किया गया है। आप बराए करम तनावुल ताम फरमाते ही जाएँ। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए हैं अब अपने गिरे को थाम लीजिए। अब ऐसा कुछ करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि बशीरुद्दीन की ZBS फिश कंपनी लाया है नए साल का स्पेशल ऑफर। जी हाँ दोस्तों, सर्दियों में लोग अक्सर मछलियाँ खाते हैं और मछलियों की कीमतों में इजाफा होता है, मगर सिर्फ और सिर्फ ZBS फिश कंपनी लाई है कम कीमतों में बेहतरीन ऑफर, वो भी पूरा 1 महीने के लिए। समंदर की मछलियों में खास कर पापलेट मछली, सुरमा मछली,
पारवान, खेकड़ा, बांगड़ा, मुछाला और खास कर मीठे पानी के मच्छियों में मरेल मछली, काटला मछली, राहू मछली, पंकज मछली और जिलेबी, तलापी मछली के अलावा हमा अक़साम की मछलियाँ मिलती हैं। 5 किलो जिलेबी मछली लेने पर 1 किलो मछली फ्री। तो मछली खाने के शौकीन हजरात आज ही आइए, इस पूरे महीने के ऑफर से फ़ायदा उठाइए। ZBS फिश कंपनी, स्टेशन एरिया, गुडशेड रोड, रायचूर। मछली खाओ, सेहत